बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम प्यारे दोस्तों, क्या हाल है आप सबके। मुझे पूरी उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे और अल्लाह ताला आपको और आपके अहल खाना को इस मूज़ी अमराज और बुरे वक्त से बचाया होगा, आमीन। दोस्तों, आज का जो मेरा लेक्चर है ये एक क्रिएटिव माइंड चेंजिंग की जो सीरीज़ मैंने स्टार्ट की हो उसी के सिलसिले का एक कड़ी है। इसका जो आज का टॉपिक है कि खुशी क्या है, खुशी क्या है, खुश कौन है, और इंसानों का खुशी और कामयाबी का जो कोरिलेशन है, खुशी और कामयाबी के दरमियान जो तालमेल है, हमारे जो सो कॉल्ड अशरफुल मखलूक़ात हैं या इंसान है, होमो सेपियंस है, इन्होंने किस चीज़ को खुशी, कामयाबी और सोशल एलिवेशन का नाम दिया है। ये तमाम सवालात जिनके जवाबात मैं आज के लेक्चर में आपके सामने पेश करूंगा। दोस्तों, ये जो आज का लेक्चर है ये टोटल अल्हम्दुलिल्लाह इस नाचीज़ की जो मेंटल और जो एकेडमिक है उसकी एक क्रिएटिव काविश है। मुझे पूरी उम्मीद है कि आज का लेक्चर आपको पसंद आएगा और अल्हम्दुलिल्लाह ये आपकी ज़िंदगी, आपकी सोच और आपके अमल में अल्लाह का बड़ा फ़ज़ल है, कोई ना कोई तब्दीली ज़रूर लेके आएगा। सो लेक्चर स्टार्ट करने से पहले मेरी आप दोस्तों से रिक्वेस्ट है कि मेरा चैनल हुमायूंस एजुटेनमेंट टीवी से लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। जो दोस्त नए हैं वो उसे लाइक, शेयर, सब्सक्राइब कर लें ताकि मेरा हर नए आने वाली जो वीडियो वो आपको बआसानी मिल सके। जी दोस्तों, चलते हैं आज के लेक्चर की तरफ। वो है खुशी, सुकून और प्लेयर क्या है। जी दोस्तों, जैसा कि आपको पता है कि आज के दौर में जो कि इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी का दौर कहलाता है, अगर आप गूगल पे जाके या सोशल मीडिया पे जाके सिर्फ एक लफ्ज़ टाइप करें, व्हाट इज़ हैप्पीनेस, व्हाट इज़ प्लेयर एंड व्हाट इज़ सुकून, तो आपको दर्जनों वहाँ यूट्यूब के लेक्चर, बेशुमार आर्टिकल्स और बेशुमार डाटा जो है वो आपको मिल जाएगा। फ़र्क सिर्फ इतना है कि आपके पास उसको पढ़ने के, उसको गो थ्रू करने के लिए टाइम नहीं। आज डाटा इंसान के पास बहुत ज़्यादा है। जी दोस्तों, आज के इंसान का एक डिलेमा है कि आज के इंसान के पास इतनी इन्फॉर्मेशन है, इतनी इन्फॉर्मेशन है और इतनी बासानी इन्फॉर्मेशन उसे मुयसर और अवेलेबल है कि इंसान के पास अगर चीज़ जो नहीं है वो है, उसके पास टाइम नहीं है, उसके पास जहनी रुझान और जो इंटरेस्ट है वो नहीं है। पुराने वक्तों में लोगों के पास इंफॉर्मेशन कम हुआ करती थी, लेकिन लोगों को इल्म हासिल करने की जस्तजू जो है, लोगों को इल्म हासिल करने का जो शौक़ और लगन था वो बहुत ज़्यादा था। तो आप देख लीजिए, आपको छोटी सी एक एग्जांपल देता हूँ कि दाता अली हजवेरी, जी हाँ दोस्तों, उन्होंने जो तकरीबन 11वीं सदी में लाहौर में इस्लाम की तबलीग के सिलसिले में तशरीफ़ लाए थे। उस वक्त आप देख लीजिए कि मीन्स ऑफ ट्रांसपोर्टेशन क्या थे। उस वक्त कोई लाइब्रेरी नहीं थी, उस वक्त इल्म हासिल करना बहुत मुश्किल था। तो उस वक्त में 11वीं सदी ईस्वी में उन्होंने 4 शोहरा आफाक का किताब, जी हाँ 4 शोहरा आफाक किताबें लिख के दुनिया को हैरान परेशान कर दिया, जिनके नाम मैं आपसे अभी शेयर किए देता हूँ। कशफुल महजूब, कशफुल कुलूब, कशफुल कबूर और कशफुल महजूब। चौथी का दोस्तों मेरे जहन से नाम जो स्किप हो गया, वो आप गूगल से सर्च कर लीजिएगा। कहने का सिर्फ मतलब ये है कि उस वक्त लोगों के पास जितनी जो इंफॉर्मेशन मुश्किल से इकट्ठी होती थी, लोगों के पास क्रिएटिविटी बहुत ज़्यादा थी। आज के दौर में दोस्तों लोगों के पास इंफॉर्मेशन तो है, लेकिन लोगों के पास क्रिएटिविटी या लोगों के पास उसको डाटे को गो थ्रू करने के लिए टाइम ही नहीं है। तो बात हो रही है खुशी की। सो दोस्तों, आज की जो टॉपिक है खुशी, इसके 3 मॉडल हैं। पहला मॉडल है मॉडर्न मॉडल, जिसे हम प्रेजेंट या असर हाजिर का मॉडल कहते हैं। दूसरा जो इसका मॉडल है वो है ए मॉडल ऑफ रेस्ट ऑफ द वर्ल्ड, जिसमें तमाम नॉन मुस्लिम वर्ल्ड है, इसमें खुसूसन हिंदू और जो बुद्धिस्ट मॉन्क है वो मॉडल है। और तीसरा मॉडल है दोस्तों वो है इस्लामिक या सूफी मॉडल। जी दोस्तों, 3 मॉडल हैं, मॉडर्न मॉडल, मॉन्क और हिंदू मॉडल, एंड थर्ड वन इज़ सूफी और इस्लामिक मॉडल। दोस्तों, यहाँ आपकी खिदमत में 2 चीज़ें पेश करने जा रहा हूँ। इन दोस्तों जो आज का लेक्चर है इसमें मैं आपसे फ़िलोसॉफ़िकल आपसे 2 चीज़ें डिस्कस करनी है। डाटा तो आपके पास बड़ा है,
لیکن یہ دو چیزیں جن کا میں آپ کے سامنے ابھی پیش کروں گا اور آپ نے اس کا کمپیریزن کرنا ہے. کچھ کمپیریزن میں آپ کی خدمت میں پیش کر دیتا ہوں، لیکن کچھ اس پہ جو کریٹیو اور جو کوالٹی ورک ہے وہ آپ خود لوگوں نے کرنا ہے. تو میں آپ کی خدمت میں پیش کرتا ہوں جو ماڈرن ماڈل ہے. جی دوستو، ماڈرن ماڈل یہ ہے کہ آج کا جو عصر حاضر کا انسان ہے وہ کن چیزوں کو خوشی کا نام دیتا ہے. آج کے عصر حاضر کا جو انسان ہے وہ 3 چیزوں کو خوشی کا نام دیتا ہے. وہ کہتا ہے جی میرے پاس دولت بے شمار ہو، میرا جو نام ہے وہ رہتی دنیا تک قائم رہے، اور میری جو صحت ہے وہ جسمانی جو فٹنس ہے یا جو میری ہیلتھ ہے، فزیکل ہیلتھ، وہ برقرار رہے. جی دوستو، یہ 3 ایسی چیزیں ہیں جس پہ آج کے انسان کا اجتماعی اتفاق ہے. تو اس سلسلے میں مجھے انگلینڈ کے ایک انگلش ایک فلاسفر کا نام یاد آ رہا ہے جن کا نام ہے جرمی بینتھم. جی ہاں، جرمی بینتھم نے دوستو دنیا میں یوٹیلیٹیرین اسکول آف تھاٹ کی بنیاد رکھی اور دنیا کو حیران پریشان کر کے رکھ دیا جب انہوں نے ایک نعرہ دیا: یوٹیلیٹیرینزم ایم ایٹ دی گریٹسٹ ہیپینس آف دی گریٹسٹ نمبر. یوٹیلیٹیرینزم ایم ایٹ دی گریٹسٹ ہیپینس آف دی گریٹسٹ نمبر. انہوں نے کیا انہوں نے جی آپ انسانوں کے لیے 12 قسم کے پلیئر اور 14 قسم کی مختلف پینز، یا دوسرے ورڈ میں یہ کہیے کہ یوٹیلیٹیرین اسکول آف تھاٹ کا جو بانی ہے جرمی بینتھم، وہ کہتا ہے کہ انسانی خوشی جو ہے وہ برابر ہے زیادہ سے زیادہ پلیئر اور کم سے کم پین پہ. اب پلیئر کے سن لیں نام، میں آپ کو چند ایک نام بتا دیتا ہوں. پورے نام دوستو، پوری جو لسٹ ہے وہ اس وقت میرے پاس موجود نہیں ہے، نہ ہی وہ آپ کو لسٹ گنوانا مقصود ہے. آپ کو صرف کمپیریزن اور جو چیز نقطہ جس پہ لے کے آنے جا رہا ہوں وہ میں نے آپ سے شیئر کرنا ہے. جو چند ایک جو پلیئرز ہیں، وہ پلیئر پہلا ہے کمپیشن ہے، لو ہے، سمپتھی، گریگیریسنس، ایکوالٹی. اب 14 قسم کے جو سمپل پینز ہیں وہ کیا ہیں؟ ہیٹ ہے، پریجوڈس ہے، کمپٹیشن ہے، لیگ پولنگ ہے، ان ایکوالٹی ہے، وار ہے، ایٹسیٹرا. سو دوستو، ماڈرن جو دور کا انسان ہے، جو یوٹیلیٹیرین اسکول آف تھاٹ کا جو بانی ہے، وہ کہتا ہے جی کہ 12 پلیئر اگر حاصل آپ کو ہو جائیں اور 14 جو پین ہے اس سے آپ کی جان چھوٹ جائے تو آپ خوش. اب چلتے ہیں دوسرا ماڈل جو ہے، جو ہندوز کا ماڈل ہے اور بدھسٹ مونک کا ماڈل ہے. جی دوستو، یہاں یہ جو ماڈل آپ کے سامنے میں پیش کر رہا ہوں، یہ کسی کو میں ہٹ کرنے یا کسی کو تنقید کا نشانہ بنانے نہیں جا رہا، بلکہ میں آپ کے سامنے ایک اکیڈیمک ایک کانسیپٹ ہے وہ آپ کے سامنے پیش کرتا ہوں اور آپ پہ چھوڑتا ہوں کہ آپ اس کو کس طرح ریفائن کرتے ہیں، کس طرح آپ کو اس کو انٹرپریٹ کرتے ہیں. اور جو اسکول آف تھاٹ یا جو ماڈل انسانوں کے لیے بہتر ہے، اس ماڈل کو نہ صرف لوگوں کے ذہنوں میں بلکہ پریکٹیکل لائف میں بھی امپلیمنٹ ہونا چاہیے. جی دوستو، ہندو اور جو بدھسٹ مونک کا ماڈل ہے وہ ہے کہ جو ہندوز ہیں وہ لوگوں کو بے شمار، جو انڈیا میں آپ کو پتہ ہے پیارے دوستو، بے شمار جو لوگ ہیں وہ سطح غربت سے نیچے زندگی بسر کر رہے ہیں. لیکن آپ کو پتہ ہے کہ جو انڈین ٹیمپلز ہیں ان میں ہزاروں ٹن جو دودھ ہے، جی ہاں دودھ، اللہ تعالیٰ کی بہت بڑی نعمت ہے دودھ، وہ دودھ بھگوان کے اوپر گرا رہے ہیں، بھگوان کو اس سے نہلا رہے ہیں. اور پھر وہ جو دودھ ہے وہ پوری ایک لمبی لائن میں لوگ کھڑے ہیں اور وہ بھگوان کو نہلا رہے ہیں، اور وہ دودھ جو ہے وہ کسی کو پینے نہیں دے رہا بلکہ وہ گٹر کی گندی نالیوں میں گر رہا ہے. جی ہاں، گٹر کی گندی نالیوں میں گر رہا ہے. تو آپ خود دیکھ لیجئے کہ یہ کون سی خوشی ہے جو اللہ تعالیٰ کی جو بیسٹ مخلوق ہے، اللہ تعالیٰ کا جو کنبہ ہے، اس کو آپ بھوکھا رکھ کے اور ایک بے جان ایک پتھر کو جس کا انسانوں کی خوشی، انسانوں کے دکھ یا انسانوں کی تقدیروں سے کوئی لینا دینا نہیں ہے. یہ صرف سیاسی جارہ داریہ معذرت کے ساتھ جو پنڈت ہیں ان کو چاہیے کہ اگر یہ لوگ اللہ تعالیٰ کا جو کنبہ، یہ لوگ یہی نہیں ہوں گے تو آپ کن پہ اپنی جو مذہبی اجارہ داری جو آپ حکمرانی کن پہ کریں گے. سو میری ادھر اس لیکچر میں ریکویسٹ یہ ہے کہ جتنا دودھ وہ ضائع کرتے ہیں، اگر یہی دودھ کسی غریب کو دے دیا جائے تاکہ اس کا پیٹ بھر جائے تو ان کی عبادت بھی ہو جائے اور جو معاملات ہے وہ بھی صحیح ہو جائے. مجھے امید ہے کہ جو کانسیپٹ دوستوں کو سمجھانے کی میں کوشش کر رہا ہوں، دوست اس پہ انشاءاللہ بغیر کسی تعصب کے اور بغیر کسی ایڈیوسنکریسیز کے آئیں گے، اسے آبجیکٹیولی پرسیو کریں گے. جی دوستو، اس کے ساتھ ہی مونک ماڈل ہے.
दोस्तों आपने देखा है जो बुद्धिस्ट मॉन्क है, उनकी भी आइडियोलॉजी बड़ी अजीबोगरीब है। उन्होंने ऑरेंज कलर के जो वो बड़े बड़े कपड़े पहने हुए हैं, और आपने देख ही लिया कि जो बर्मा में मुसलमानों और दूसरी जो अक़लीतों और ख़ास तौर पर मुसलमानों के जो साथ ये बुद्धिस्ट मॉन्क कर रहे हैं, क्या ये इंसान को ज़ेब देता है कि इंसानों के साथ ऐसा सलूक करें? क्या इनकी जो बुद्धिस्ट टीचिंग है मॉन्क्स की, क्या इनकी जो टीचिंग है इनको ये सबक देते हैं कि इंसानों के हाथों गला काटा जाए, और इंसानों को ये लेबल दे के जी ये फ़लाँ मज़हब का है, ये फ़लाँ मज़हब का है। भाई सारे मज़हब बाद में, पहले हम सब लोग एक अल्लाह की मखलूक है। हम सब एक हज़रत आदम अलैहिस्सलाम जो मिट्टी से बने थे, हम उनकी उनकी औलाद हैं। मज़हब तो बाद में आया, मज़हब तो आपकी एक शनाख्त के लिए है। तो खुदा का वास्ता है, इन जो बुद्धिस्ट मॉन्क हैं इनको मेरी रिक्वेस्ट है आज के वीडियो लेक्चर के इसके तवसत से कि ये लोगों की जो अपनी जो तन्हाई है वो लोगों की बेहतरी के लिए करें, लोगों को फ़ायदा पहुंचाने के लिए करें, ना कि उन टीचिंग को ये प्रोलिफरेट और प्रमोट करें कि मुसलमानों और दूसरी जो अक़लीतों उनका गला काटें और एथनिक क्लिनजिंग करें। ये बिल्कुल ना करें। टॉलरेंस फैलाएं, सिंपथी, कंपैशन, लव फैलाएं, ताकि लोगों की जो ज़्यादा से ज़्यादा बेहतरी हो सके। और जब ये लोगों को बेहतरी करेंगे तो इन्हें इनडायरेक्टली खुशी मिलेगी। जी दोस्तों, अब तीसरा और आखिरी जो मॉडल है वो है इस्लामिक मॉडल। जी दोस्तों, इस्लामिक मॉडल डिस्कस करने से पहले मैं आपके से एक छोटा सा वाक़या शेयर करूँगा, वो आप सुनिए और अल्हम्दुलिल्लाह आपको खुद ही उससे पता चल जाएगा कि मैं क्या चीज़ आपसे कन्वे करना चाह रहा हूँ और क्या चीज़ जो है मैं मैसेज आपको देना चाह रहा हूँ। जी दोस्तों, बात होने लगी है हज़रत शेख सादी, जो इस्लाम के बहुत बड़े एक फ़िलासफ़र और बहुत बड़े इस्लाम में इस्लामिक टीचिंग में, स्पेशली इस्लामिक जो स्पिरिचुअल टीचिंग है, बहुत बड़ा नाम है। वो कहते हैं जी कि मुझे एक रात ख्वाब आई, ख्वाब में मैंने देखा क्या है कि फ़रिश्ता जो है मुझे वो पहले दोज़ख की सैर करवा रहा है। जी जो मैं देखता हूँ जी कि दोज़ख में सारे जो लोग हैं उनकी जो कलाइयाँ हैं, ये जो कलाई है यहाँ उनकी कलाई में जोड़ नहीं है, ये बेंड नहीं हो रही, बिल्कुल सीधी हैं। तो उन्होंने एक बहुत बड़ा एक हॉल है, उसमें प्याले पड़े हैं, सूप से भरे हुए हैं, और वो उस पर खड़े हैं। तो चम्मच भी बड़े लंबे लंबे हैं, और मैं देख के हैरान हो रहा हूँ कि उनमें से उनके जो चेहरे हैं वो जर्द पड़े हुए हैं, और उनमें से कोई भी जो है वो सूप पी नहीं रहा। भाई देखें आप किस तरह सूप पिएगा, उनके चम्मच बड़े बड़े हैं और उनकी जो जो ये कलाई है इसमें बैंड ही कोई नहीं। अगर बैंड नहीं होगा तो कैसे अपने मुंह तक चम्मच लेके आएगा? तो वो बड़े देख के बड़े हैरान परेशान हुए कि ये क्या लोग हैं, भूखे पड़े, इनके सामने रिज़्क़ और ये भूखे हैं। फिर इसके बाद जो फरिश्ता है वो शेख सादी कहते हैं जी मुझे वो जन्नत की तरफ लेके जाता है। जन्नत में देखता हूँ सेम सीन है, लोगों ने सफ़ेद कपड़े पहने हुए हैं और लोग एक हॉल में मौजूद हैं, उनकी कलाइयों में कोई बैंड कोई जोड़ नहीं है, और वो भी उनके आगे सूप के प्याले हैं। लेकिन एक बात है कि उनके चेहरों पे रौनक है, हशाश बशास है, उनके जो चेहरे हैं वो लाल हैं, वो सेहतमंद है। तो शेख सादी पूछते हैं कि इधर भी सीन वही है, सारा कुछ वही है, लेकिन इनकी सेहत सही है, ये जन्नत में है, ये इसकी वजह क्या है? तो फरिश्ता शेख सादी को फरमाता है कि अल्लाह के नेक बंदे शेख सादी, ये जो अल्लाह के नेक बंदे जन्नत में है ना, इनकी भी कलाइयों में जोड़ नहीं है, इनके भी चम्मच लंबे हैं, लेकिन ये खुद नहीं सूप पी रहे, ये एक चम्मच भरता है सूप का और सामने वाले के मुंह में डालता है, जबकि सामने वाला जो वो चम्मच भर के दूसरे के मुंह में डालता है। तो इस तरह ये एक दूसरे को खाना खिला रहे हैं, एक दूसरे के साथ रिस्क शेयर कर रहे हैं। इस वजह से अल्लाह ताला इनको जन्नत में लेके आया, और इस वजह से अल्लाह ताला इनको प्रैक्टिकली करके दिखा रहा है कि अगर खुद खाओगे तो भूखे रहोगे, दूसरों को खिलाओगे तो पेट भर जाएगा। तो दोस्तों, इस वाली कहानी को सुनने के बाद यकीनन आपके ज़हन में इस बात पे तो इत्फाक हो गया होगा कि दुनिया में अगर खुश रहना है, कामयाब रहना है, तो अपनी ज़ात, अपने जिस्म और अपने जो फ़ानी आपकी बॉडी है उसे प्लेयर दे के नहीं आप खुश रह सकते। दौलत इकट्ठी करके आप खुश नहीं रह सकते कारून की तरह, बिल गेट्स की तरह बेशुमार दौलत इकट्ठी करके माइक्रोसॉफ्ट का बानी होते हुए लोगों की वेलफेयर के उलट जाके आप खुश नहीं हो सकते। वैरन बुफे की तरह दौलत इकट्ठी की आप खुश नहीं हो सकते। मलक रियाज की तरह इतनी दौलत इकट्ठी की खुश नहीं हो सकते। आप खुश किस तरह हो सकते हैं? वो है इंसानियत का मॉडल, इस्लाम का मॉडल, जिसे फॉलो करते हुए अब्दुस्तार ईदी ने बेशुमार हज़ारों नहीं करोड़ों बल्कि लोगों की ज़िंदगियां संवारी, लोगों को इंसानियत के नाते उनकी खिदमत की।
آپ سے ایک اور بات شیئر کرتا ہوں کہ عبدس تاریدی مرحوم کہتے ہیں جی کہ میری جو ایمبولینس ہے اس نے جب بھی کسی مظلوم، کسی نادار اور کسی ضرورت مند کو ہاسپٹل تک لے کے جانا تھا تو میری ایمبولینس میں کبھی کسی سے یہ نہیں پوچھا کہ تمہارا عقیدہ کیا، تمہارا مذہب کیا، تمہارا فرقہ کیا، بلکہ صرف ایک چیز دیکھی کہ تم انسان ہو۔ پھر ڈاکٹر رتفاؤ کا ماڈل دیکھ لیں، ڈاکٹر رتفاؤ نے انسانیت کے لیے کتنی بڑی قربانی دی ہے۔ ساری جوانی اس بی بی نے یہاں کوڑ کے جو مریض ہیں ان کی صحت یابی کے لیے صرف کر دی۔ تو ان سے پوچھئے خوشی کیا ہوتی ہے، پھر آپ مدر ٹریسا سے پوچھئے خوشی کیا ہوتی ہے۔ سو دوستو، خوش جو رہنے کا ماڈل ہے وہ چیزیں اکٹھی کرنے کا ماڈل نہیں ہے، بلکہ چیزیں ڈسٹریبیوٹ کرنے کا ماڈل ہے۔ اللہ تعالیٰ کا جو کنبہ ان میں رزق تقسیم کرنے کا، خوشیاں تقسیم کرنے کا، ٹالرنس تقسیم کرنے کا۔ ایک چھوٹی سی حدیث بھی سن لیجئے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے، ویسے تو ان کی جو زندگی حیات مبارکہ وہ تو ان باتوں سے بری پڑی ہے، لیکن یہاں ایک ریلیونٹ واقعہ آپ کو سنا دوں کہ ایک دفعہ انہوں نے ایک گھر میں بکری کا بچہ ذبح کیا، اور بی بی عائشہ میں اللہ بھی پلیز ود ہر ان کو کہا کہ عائشہ یہ جو گوشت ہے یہ اپنے ارد گرد کے محلے کے لوگوں میں تقسیم کر دو۔ اب حضرت عائشہ میں اللہ بھی پلیز ود ہر انہوں نے سارا گوشت تقسیم کر دیا، 3-4 بوٹیاں وہ حسب جو ضرورت حسب معمول انہوں نے رکھ دی۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم گھر تشریف لائے، فرمایا اے عائشہ کیا بچا ہے؟ حضرت عائشہ فرماتی ہیں میں اللہ بھی پلیز ود ہر، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یہ گوشت کے چند ٹکڑے بچے ہیں۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم مسکرایا اور فرمایا اے عائشہ یہ جو گوشت کے ٹکڑے تم نے تقسیم کیے ہیں اصل میں وہ بچے ہیں، جو چیزیں تم نے لوگوں میں بانٹی ہیں وہ بچی ہیں، جو تم نے خود کھایا وہ نہیں بچا۔ تو دوستو، جو چیز ہم بانٹتے ہیں، جو چیز ہم دوسروں کو دیتے ہیں وہی خوشی کا باعث بنتی ہے، وہی حقیقی خوشی ہے، کیونکہ اللہ تعالیٰ نے 1,24,000 پیغمبروں کو بھیج کے ہمیں یہ سمجھانے اور سبق دینے کی کوشش کی ہے کہ ایک دوسرے کی ہیلپ کیجئے۔ یہ دنیا انسانوں کا ایک کنبہ ہے، اس کنبے میں جتنی ایک دوسرے کی آپ ہیلپ کریں گے، جتنا اچھے اخلاقیات اور اچھا برتاؤ ایک دوسرے سے کریں گے، اتنی ہی یہ جنت بنے گی اور اتنی ہی آپ سب کی زندگیاں آسان ہوں گی۔ دوستو، یہ تھا میرا آج کا لیکچر۔ اگر کسی سیکٹ کی، کسی قسم کے جو لوگوں کی کوئی مذہبی بات یا کوئی ایسی بات آپ کو بری لگے یا عجیب لگے تو اس کی پیشگی آپ سے معافی مانگتا ہوں، معذرت کرتا ہوں، کیونکہ میرا مقصد کسی مذہبی جو ڈاکٹرین ہے اس کو یہاں ڈاج کرنا نہیں ہے، کسی مذہب کو ہٹ کرنا نہیں ہے۔ میرا مقصد صرف لوگوں کی مذہب کے نام پہ جو غلط پالیسیاں ہیں، جو مذہب کے نام پہ لوگوں کو گمراہ کرنے کی جو السٹ اور جو نام نہاد غلط پالیسیاں ان کو ہائی لائٹ کر کے معاشرے کو اور دنیا کو ایک پرامن اور بہتر جگہ بنانے کا جو میرا مقصد ہے دوستو وہ ہے۔ مجھے پوری امید ہے کہ میں آپ کو الحمدللہ اپنی بات سمجھانے میں کامیاب رہا ہوں گا۔ یہ آپ پہ چھوڑتا ہوں کہ آپ اس چیز کو کس طرح انٹرپریٹ کرتے ہیں۔ مجھے آپ کے کامنٹ سیکشن میں جو ہے بڑی شدت سے انتظار رہے گا۔ میرے چینل ہمایونز ایجوٹینمنٹ ٹی وی سے لائک، شیئر اور سبسکرائب کرنا مت بھولیے، اور اپنے گرد و نواح کے لوگوں کا خیال رکھیے۔ اللہ حافظ و ناصر۔